बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। एमकेएल टीवी के साथ मैं हूँ मोहम्मद तस्लीम नगा यानी एमकेएल। सीपैक पाकिस्तान का गेम चेंजर मंसूबा कहलाता था और आज भी हमारे लोग जो हमारे हुक्मरान हैं बेवकूफ़ अहमक आज भी उसे गेम चेंजर कहते हैं। लेकिन हमेशा जब भी उन्होंने बात की गेम चेंजर है, ये नहीं कहा ये पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर है। हालांकि वो कहना ये चाहते थे कि ये हमारे लिए गेम चेंजर है, हम इसके जरिए अरबों खरबोंपति हो जाएंगे। और यही हुआ। ऐसे ऐसे मंसूबे लगाए गए जिनकी माशी अफादियत कोई नहीं, या अगर उनके मुआहदे ऐसे हुए कि उनकी माशी अफादियत तबाह बर्बाद होकर रह गई। अब हम खुशखबरी सुन रहे हैं कि अब सीपैक का दूसरा मरहला फेज 2 शुरू करने हम जा रहे हैं। अगर देखें तो पहला मरहला तो हमारा नामुकम्मल हुआ, ना ऑपरेशनल हुआ, ना ही उसके कर्जे उतरे। अब हम दूसरे मरहले के लिए पैसे मांगने पर आ गए। हमारे ये भीख मंगे हुक्मरान अपने आप को अक्ले कुल समझते कि इन्होंने कह दिया सो कह दिया। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। कोई पैसा, दुनिया भर के ममालिक पैसे लेते हैं, कर्ज लेते हैं, लेकिन उन्हें प्रोडक्टिव इस्तेमाल करते हैं, प्रोडक्टिव सूरत हाल होती है। लेकिन हमारे यहाँ तो पैसा लिया गया, लगाया, अपनी मर्जी से गया। जैसे हम पावर पॉइंट जो IPPs की बात हम करते हैं, तो अगर आप उन्हें देख लें तो उनके जरिए ना सिर्फ हम कर्ज तो वापस करेंगे ही करेंगे, बल्कि अगले 30 साल तक उन्हें प्रोडक्शन ना करने के बावजूद भी कैपेसिटी चार्जेस देते रहेंगे, और वो भी डॉलर से। अब ये मुआहदे ऐसे हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने किए। यकीनन इसमें उनके भी मफादात थे। कोई भी मुआहदा कोई भी शख्स करता है और किसी को फायदा पहुंचा रहा होता है तो अपने फायदे के अलावा कभी भी कोई दूसरे को इतना फायदा नहीं पहुंचाता। पाकिस्तानी कौम जाए भाड़ में, जाए जहन्नम में, पाकिस्तान रुस्वा हो, पाकिस्तान तबाह हो, पाकिस्तान की जड़ें खोखली हो जाएं, इससे इनका कोई सरोकार नहीं। और दूसरी तरफ अगर हम ये देखें कि हमारे दोस्त ममालिक जिन्होंने बड़े दावे किए, SIFC आ गया और 10 अरब डॉलर फलां जगह से आ रहे हैं, 5 अरब डॉलर फलां जगह से आ रहे हैं, 18 अरब डॉलर रीशेड्यूल हो रहे हैं कर्जे सीपैक के। अभी तक अगर हम फिजिकली देखें तो हमारे पास कुछ नहीं आया और हम आज भी वहीं खड़े हैं। हमारा एक दिन बाद आज़ाद होने वाले मुल्क हमारे साथ आज़ाद हुआ, लेकिन उनसे एक दिन बाद आज़ाद हुआ भारत। आज उसके ज़र मुबादला के ज़खायर सैकड़ों बिलियन डॉलर्स हैं और हम भीख मांग कर भी 9 अरब, 8 अरब, 7 अरब डॉलर तक मुश्किल से पहुंचे। हमारे दोस्त ममालिक हमें कहते हैं कि अपने हालात बेहतर करें, सियासी हालात बेहतर करें, लेकिन ना तो हमारे हुक्मरान और ना ही हमारे ताकतवर हल्के, इनकी आंखों पर पर्दा पड़ा हुआ है। कि कोई भी नहीं सोचना चाहता कि इस मुल्क की तरक्की और बेहतरी, इस मुल्क के अवाम की बेहतरी किस अमर में है। लेकिन नहीं, इन्होंने तो ढाक के वही 3 पात और वैसे ही रहना है। भारत ईरानी जो चीनी वजीर आए हुए थे उन्होंने भी कहा, लेकिन एक बात जो मज़ेदार है सोचने की है कि उन्होंने ये कहा कि आप इस्तेहकाम ज़रूर करें, लेकिन इसके लिए आप अपने मुल्क में पहले
سیاسی طور پر بہتری لائیں. اور یہ ویسے تو وہ کہتے رہتے ہیں، لیکن یہ انہوں نے اس وقت کہا جب اس میٹنگ میں پاکستان تحریک انصاف کا وقت بھی موجود تھا. مطلب یہ ہے کہ ہم اتنے جاہل ہیں، اتنے گدھے ہیں ہمارے حکمران، ہمارے صاحب اختیار، کہ انہیں یہ بات بالکل سمجھ میں نہیں آ رہی کہ دنیا بھر کے لوگ، ہمارے دوست، ہمارے چاہنے والے سب سمجھ رہے ہیں. اگر سمجھ میں نہیں آ رہا تو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا، کیا کیا جائے؟ زمین جنبد نہ جنبد گل محمد. جنرل عاصم منیر سے ملاقات ہوئی ان چائنیز وزیر کی، تو انہوں نے فرمایا کہ جی ہم آپ کی اسٹریٹجک پارٹنر ہیں اور ہم اسے پوری طرح مدد کریں گے. سی پیک اب وہ کیسے مدد کریں گے؟ پھر کوئی سیاسی حکومت آ جائے گی، پھر کوئی جنرل باجوہ جو پاکستان کے کسی بھی طور سے خیر خواہ نہیں تھے، غدار تھے. نہ صرف انہوں نے پاکستان کے اثاثے بیچنے کی بات کی، انہوں نے پاکستان کو تباہ اور رسوا کرنے میں، کشمیریوں کو بیچنے میں بہت بڑا کردار ادا کیا. اور یہ میں پاکستان کے 2 کردار میں ان کے نام لوں گا، ان پر تو واقعی غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے. ایک تو صاحب ہمارے جنرل باجوہ ہیں، اور دوسرے ایک انڈس واٹر کمیشن کے چیئرمین ہوا کرتے تھے، سید جماعت علی شاہ. ان دونوں کا تعلق پنجاب سے ہی ہے. بڑی بات ہے کہ ہمارا جو وہ صوبہ سب سے بڑا صوبہ، اس میں ہمیں 2 بڑے عہد حاضر کے غدار ملے. بہرحال، اور امریکی ایجنٹ تھے جنرل باجوہ. اس کا سوال اب بار بار پوچھا جا رہا ہے. تو ہمارا آرمی چیف یہ کہے کہ میرے پاس ٹینکوں کے لیے پیٹرول کے پیسے نہیں ہیں، ٹینکوں کے لیے پیٹرول نہیں ہے، اور اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہوں امریکہ بھارت کی طرف، بھارت کے نام پر، تو ایسے لوگوں کو تو غدار ہی کہا جا سکتا ہے. اور واقعی ابھی مسلم امہ نے میر جعفر اور میر صادق پیدا کرنے نہیں چھوڑے. اور اگر اس کی تازہ ترین ہم مثال دیکھیں تو جنرل باجوہ اس کی زندہ مثال ہے. بہرحال اللہ نے ان کی زمین انشاءاللہ تنگ کرے گا، تو جس طرح رسوا ہو رہے ہیں مزید رسوا ہوں گے. لیکن دوسری طرف جو کل عزم استحکام کانفرنس کی بات ہو رہی، اس پر آج پی ٹی آئی کا بڑا شدید رد عمل ہے کہ عزم استحکام آپ جو آپریشن شروع کرنا چاہ رہے ہیں تو اس سے کیا حاصل ہوگا؟ واقعی آپ کو کیا ملے گا؟ کیا ہر مسئلے کا حل گولی ہے، لاٹھی ہے، گولی ہے، اسی سے ہی چلے گا؟ ہم نے بہت سارے آپریشن کر کے دیکھ لیے. کبھی اپنے پیار سے اپنے بھائیوں سے مل کے تو دیکھیں، ان سے پیار سے بات کر کے تو دیکھیں. بلوچ ہمارے تو جس جگہ پہنچ چکے ہیں وہ ایک ایسی جگہ پہنچ گئے ہیں جہاں سے اب واپسی کا راستہ بہت مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے. اس کے لیے ہمیں بہت بہت بڑی بڑی کوششیں کرنی پڑیں گی. لیکن جن لوگوں نے کوششیں کرنی ہیں بلوچستان کے لیے، وہ اس پر سوچ ہی نہیں رہے. سنجیدہ تو بڑی دور کی بات ہے، وہ سوچ ہی نہیں رہے. اور میں اپنے کئی پروگراموں میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ آپ ہماری پختون روایات، پختون سرزمین، اسے ان کے رویے، ان کا ایکشن، ان کا ریئیکشن، ان کے بارے میں اگر آپ نے اسٹڈی نہیں کیا، نہیں پڑھا اور نہیں کیا، تو پھر اس ملک کو ٹوٹنے سے کوئی نہیں بچا سکتا. کیونکہ پچھلی ایک صدی میں ان پختونوں نے اپنے اپنے وقت کی 3 سپر پاورز کو ختم کیا، شکست دی، شکست فاش دی. سب سے پہلے 1920 میں، 20 کی دہائی میں انہوں نے اس وقت کی سپر پاور یونائٹڈ کنگڈم یعنی برطانوی راج تھا جہاں سورج غروب نہیں ہوتا تھا، اسے شکست دی. پھر 1979-80 سے 90 تک انہوں نے سوویت یونین کو شکست دی، اور ایسی شکست دی کہ سوویت یونین اپنا وجود تک کھو گیا. اور اس کے بعد ہم نے 2021 میں دیکھا کہ آج کی سپر پاور، واحد سپر پاور کہلانے والا امریکہ، افغانستان سے رسوا ہو گیا. کیا ہماری فوج میں اتنی طاقت، اتنی صلاحیت
इतनी हिम्मत है कि वो इतनी बड़ी जंग के मुतहम्मिल हो सकते हैं? क्या हर मसले का हल सिर्फ गोली से होगा? क्या हम किसी बात पर गुफ्तगू करने के लिए, उसको शनीद करने के लिए तैयार नहीं कि ये मेरा मुल्क है, ये अवाम हमारे हैं, ये लोग हमारे हैं, लेकिन हम ये सोचने को तैयार नहीं पाकिस्तान को बचाना किस तरह है। हम अगर बचाने की कोशिश कर रहे हैं तो कोई अपना टेन्योर बचा रहा है और कोई अपनी वजारत उस्मा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।